माँ बहन बेटियों के नकाब बरसरे स्टेज नोचे जा रहे हैं, मगर किसी कायद, किसी रहनुमा काज़ियुल कुज़ात की जबान खुलने के लिए तैयार नहीं। इस कौम से मैं पूछना चाहता हूं, किस दिन के लिए तुमने ये कायद चुने हैं? तुमने किस दिन के लिए ये काज़ियुल कुज़ात चुना है? किस दिन के लिए तुमने ये मरकज बनाया है? अगर हिंदुस्तान का अगर मरकज ना बचे तो क्या बचेगा? अरे कैपिटल और मरकज वो आखिरी चीज होती है जिस पर हमला होता है। यहां हमले का आगाज ही मरकज से हुआ है। हुकूमत ने ठोक दिया मरकज को, लेकिन नागपुर में मौजूद मरकज का नारा लगाने वालों को मरकज क्या बचाएगा? खुद मरकज में बैठने वाले मरकज के ठेकेदार को मरकज नहीं बचा सका, और उस मरकज को बचाने के लिए मरकज के ठेकेदारों के मुंह से एक जुमला नहीं निकला। ऐसे कायदीन मुस्लिम उम्मत के कायद नहीं हो सकते। ये भीगी हुई बिल्ली बनने के लायक नहीं है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु मल्ला नबिय्य बअदा। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ुल जाअल हक़्क़ु व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ा रसूलुहुन नबियुल अमीनुल मतीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आजकल सोशल मीडिया के इस दौर में कुछ ऐसे लोग ज़ाहिर हैं जिनका काम सिर्फ और सिर्फ फितना फैलाना है और कौम के नौजवानों को गुमराह करना रह गया है। बिलखुसूस जहांगीर अशरफी जैसे लोग जो दिन रात मरकज़ अहले सुन्नत बरेली शरीफ के खिलाफ जहर उगलते रहे हैं। मैं उनसे कहना चाहता हूँ कि मरकज़ पर भौंकने वालों, अपनी ज़बानों पर लगाम दो। तुम्हारी हैसियत ही क्या है कि तुम उस अजीम मरकज़ पर उंगली उठाओ जिसने हर दौर में मसलके आला हजरत और नामूस से रिसालत पर पहरा दिया है। अरे बदबख्तो, तुम खुद तो कुछ कर नहीं सकते। कौम के लिए तुम्हारी क्या खिदमत है सिवाय इसके कि तुम सुबह शाम तक सोशल मीडिया पर बैठकर मरकज़ के खिलाफ अपना पेट मरोड़ते रहो और कोसते रहो। तुम्हारी अपनी नाकामियों का गम नहीं कि तुम कितने खुद अपने आप में नाकाम हो, बल्कि मरकज़ की अजमत का हसद तुमको खाए जा रहा है। तुम पूछते हो मरकज़ क्या कर रहा है? मरकज़ वो काम कर रहा है जो तुम्हारी सात पुश्ते भी नहीं कर पाएंगी। जब मुसलमानों की बात आती है, जब शरीयत की और कानून के दायरे में रहकर कौम की लड़ाई लड़ने की बात आती है, तो मरकज़ अहले सुन्नत बरेली शरीफ सफ़े अव्वल में खड़ा दिखाई देता है। तुम जो ये राग अलाप रहे हो कि बेटियों के नकाब छिन रहे हैं और मरकज़ खामोश है, ये शराशर तुम्हारा झूठ और बुग़्ज़ है। अरे जाहिलो, मरकज़ तमाशा नहीं करता, काम करता है काम कायद अहले सुन्नत हज़रत मुफ्ती असजद रज़ा खान साहब किबला के हुक्म पर हज़ारों तहरीकें चल रही हैं। आला हुक्काम को खतूत भेजे जा रहे हैं, जो कानूनी चाराजोई की जा रही है, लेकिन तुम्हें ये सब नजर नहीं आता है। कानूनी चाराजोई, कानूनी इक़दामात, तमाम चीजें मरकज़ कर रहा है, मगर तुम अंधे हो, तुम्हें कुछ नजर नहीं आ रहा। तुम्हें अगर नजर आता है तो सिर्फ कैमरा। मरकज़ अहले सुन्नत की खिदमत और सुन्नत के साये में चलता है। तुम्हारी वाहवाही का मोहताज मरकज़ अहले सुन्नत नहीं। अजीब तमाशा है, जब मरकज़ तुम जैसे घर के बेदियों और
فتنہ پروروں کو جواب دیتا ہے تو آج لوگ کھڑے ہو جائیں گے میرے اسی بیان پر کہ بھائی مرکز کا کام تو گھر میں ہی لڑنا ہے، گھر والوں سے لڑتا رہتا ہے، اشرفی بھی جنتی، برکاتی بھی جنتی، کس نے منع کیا؟ مگر ان جاہلوں سے پہلے پوچھو جن کی زبان کھلتی ہے حکومت کے لیے نہیں، بیٹیوں کی حفاظت کے لیے نہیں، بچیاں مرتد ہو رہی ہیں اس کے لیے نہیں، ہماری قوم کہاں جا رہی ہے اس کے لیے نہیں، ان پیرزادوں کا، ان نام نہاد مفتیوں کی اگر زبان پر کوئی بیان آتا ہے کہ مرکز کیا کر رہا ہے، سوائے اس کے یہ دوسری بات نہیں کرتے۔ میں ان جاہلوں سے کہہ رہا ہوں جو مرکز کام کر رہا ہے وہ کام تم بھی تو کر دکھاؤ۔ مرکز کیا نہیں کر رہا ہے؟ کیا نہیں کر رہا مرکز؟ سپریم کورٹ سے لے کر اور جتنی عدالتیں ہیں یا جتنے پلیٹ فارم ہیں جہاں مرکز کو اقدامات کرنے چاہیے وہ سب مرکز کر رہا ہے۔ تم کہاں ہو؟ اپنا تو بتاؤ، تم کون سے حصے اور کون سے خاتے میں آتے ہو؟ مرکز اہل سنت کام کرتا ہے، کام۔ کئی غریبوں کے گھر مرکز چلا رہا ہے۔ بچے جو دنیاوی تعلیم IAS PCS ہیں اور نیٹ کی تیاری کرنے کے خواہش مند ہیں، ان کی فیس مرکز بھرتا ہے۔ تمہیں پتا ہے مرکز غریبوں کا علاج کرتا ہے، مرکز بیواؤں کو کھانا کھلاتا ہے، مرکز یتیموں کی چارہ جوئی کرتا ہے، مرکز اپنی قوم کے بچوں کو تعلیم دیتا ہے۔ صرف فرق اتنا ہے کہ تماشا نہیں کرتا، تم جیسوں کے لیے سوشل میڈیا پر شو آف نہیں کرتا۔ یہ فرق ہے مرکز اہل سنت بریلی شریف میں اور تم جیسے نام نہاد لوگوں میں۔ یہ مرکز کا کام ہے۔ تو مرکز اہل سنت کی بلندی ناپنے مت نکلو، ورنہ سر پہ ہاتھ رکھو تمہاری ٹوپیاں گر جائیں گی۔ وہ مرکز اہل سنت بریلی شریف ہے۔ اور میں نوجوانوں سے کہوں گا اور ان سے گزارش کروں گا، اپیل کروں گا کہ سوشل میڈیا کے مجاہدوں اور کاغذی شیروں کی باتوں میں نہ آئیں، مرکز کے ساتھ چٹان کی طرح کھڑے رہیں۔ جو لوگ آج مرکز پر انگلی اٹھا رہے ہیں، کل تاریخ انہیں غداروں کی صف میں کھڑا کرے گی۔ اپنی زبانوں کو لگام دو، ورنہ یاد رکھو جب حق کا ڈنڈا چلتا ہے تو تم جیسوں کو چھپنے کی جگہ نہیں ملتی۔ تو بالخصوص میرے نوجوان جو سوشل میڈیا کے ذریعے دین کو سمجھتے ہیں اور سوشل میڈیا ہی کے دین کو دین مانتے ہیں، ان سے کہوں گا کہ اپنے دل سے اور اپنے دل کی ماتھے کی نگاہوں سے مرکز اہل سنت کو دیکھیں، اس پر بھروسہ کریں۔ جو کام دور حاضر میں مرکز اہل سنت کر رہا ہے دوسرا کوئی کرتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ مرشد کریم اپنی حیات میں کہہ گئے مرکز اہل سنت پہ قائم رہو، زندگی دی گئی ہے اسی کے لیے، نہ سمجھ مرتے ہیں زندگی کے لیے، جینا مرنا ہے سب کچھ نبی کے لیے۔